رسول عربی یا حبیبی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ۔ قربان میری جان محمد کے نام پر، قربان میری جان محمد کے نام پر، مرتا ہے مسلمان، مرتا ہے مسلمان محمد کے نام پر، قربان میری جان محمد کے نام پر، قربان میری جان محمد کے نام پر۔ اللہ نے بخشا جنہیں نورانی خزانہ، ایک میں نہیں کہتا ہوں یہ کہتا ہے زمانہ، اللہ نے بخشا جنہیں نورانی خزانہ، ہوتے نہ محمد تو کہاں ہوتا ٹھکانہ، لایا ہوں میں ایمان محمد کے نام پر، قربان میری جان محمد کے نام پر، قربان میری جان محمد کے نام پر۔ اس کالی کملی والے کا ایک واقعہ سنو، عشق رسول کہتے کسے ہے ذرا سنو۔ ملک عرب میں ایک تھی خاتون بے مثال، تھا اس کا دل رسول کی الفت سے مالا مال، دوران جنگ چال چلی دشمنان نے، پھیلائی یہ خبر کہ محمد نہیں رہے، سنتے ہی اس خبر کو پریشان ہو گئی، گھر سے نکل کے جنگ کے میدان کو چلی۔ بی بی نے راستے میں کئی لوگوں کو دیکھا، میرے حضور کیسے ہیں مجمع سے یہ پوچھا، خاموش سب کھڑے رہے اور کوئی نہ بولا، ایک شخص نے جواب دیا اس کی بات کا، حضرت تو خیریت سے ہے پر ہے بری خبر، اس جنگ میں تمہارے شوہر گئے گزر، سنتے ہی اس خبر کو کیا صبر اور پڑھا، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ایک زخم کھایا دل پہ مگر پھر بھی نہ رکی، حضرت کو دیکھنے کے لیے دوڑنے لگی، مجمع ایک اور آیا نظر اس کو سامنے، اچھے تو ہے رسول لگی سب سے پوچھنے، خاموش سب کھڑے رہے اور کوئی نہ بولا، ایک شخص نے جواب دیا اس کی بات کا، حضرت تو خیریت سے ہے پر ہے بری خبر، اس جنگ میں تمہارا بیٹا گیا ہے مر، سنتے ہی اس خبر کو کیا صبر اور پڑھا، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اتنے میں اس کو دور نظر آ گئے نبی، ایک دم خوشی سے آپ کے قدموں پہ گر پڑی، پیارے نبی نے صبر کی تلقین کی اسے، بارش ہو برکتوں کی تجھ پر خدا کرے، عورت نے یہ سنا تو کہا اے میرے نبی،
जब आप सलामत हैं तो फिर गम नहीं कोई। प्यारे हुजूर मेरे सभी आप पे कुर्बान, हम आपकी उम्मत में है, हम पर है ये एहसान। पैगाम है सभी के लिए आपका फरमान। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। बुजुर्गान मोहतरम, नौजवानान अजीज, आप सब जानते हैं कि इस वक्त जो हम यहाँ जमा हुए हैं उसकी वजह क्या है और उसका मकसद क्या है। चंद दिन पहले उत्तर प्रदेश के एक तंजीम हिंदू महासभा के मलऊन और बदबख्त लीडर ने, जिसका नाम लेना भी हमें गवारा नहीं है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की। उस नबी के बारे में जो सबके लिए रहमत बनकर आए थे और जिन्होंने इंसान तो दूर की बात जानवरों के हुकूक को बयान किया, उस नबी की शान में उसने गुस्ताखी की। और आप जानते हैं कि मुसलमान चाहे कितना ही बदअमल हो, उसके दिल में नबी की मोहब्बत है। वो हर एक चीज को बर्दाश्त करने के लिए तैयार है, वो सबको बर्दाश्त करेगा। वो सबको बर्दाश्त करेगा, लेकिन उसकी जान पर हमला हो उसे वो भी बर्दाश्त है, माल पर हमला हो बर्दाश्त है, खानदान पर हमला हो बर्दाश्त है, इज्जत और आबरू पर हमला हो बर्दाश्त है, सब बर्दाश्त करने के लिए तैयार है। लेकिन एक अदना मुसलमान भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में अदना गुस्ताखी भी बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है। हर मुसलमान अपनी जान को कुर्बान कर देगा, लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में एक हर्फ आए, मुसलमान हरगिज उसको बर्दाश्त नहीं कर सकता। यही जज्बात का इजहार करने के लिए हमारे हिंदुस्तान के अंदर, चूंकि यह हमारा मुल्क जमहूरी मुल्क है, यहाँ हर एक मजहब से ताल्लुक रखने वाला रहता है और हर एक अल्हम्दुलिल्लाह अमन और शांति के साथ रहते हैं, सब मिलजुल कर प्यार मोहब्बत के साथ जिंदगी गुजार रहे हैं। लेकिन कुछ बदबख्त हैं, कुछ फिरका परस्त हैं जो इसमें बदअमनी पैदा करना चाहते हैं और आपस में नफरतें डालना चाहते हैं। हम ये कोशिश कर रहे हैं कि ये बदअमनी न फैले, जो मोहब्बतें हर एक मजहब से ताल्लुक रखने वाले इंसानों के दरमियान हिंदुस्तान के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह है, वो मोहब्बतें बाकी रहें। और हम तो ये कहते हैं कि किसी भी मजहब के पेशवा के बारे में कोई गुस्ताखी करे, मुसलमान हरगिज उसको बर्दाश्त नहीं करेगा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में नहीं, बल्कि किसी भी मजहब के पेशवा और किसी भी मजहब के बड़े के बारे में अगर कोई गुस्ताखी करेगा, मुसलमान इंशाअल्लाह कभी उसको बर्दाश्त नहीं करेगा। और हुकूमत से हमारा ये मुतालबा है कि हुकूमत जिसको गिरफ्तार तो कर लिया गया है, लेकिन उसको ऐसी कड़ी और सख्त सजा दे कि सबके लिए इबरत बने और कोई आइंदा इस तरह की हरकत करने की जुर्अत न कर सके। बस इसी मुतालबे के लिए ये मुख्तसर सा पुरअमन और बिल्कुल आवाज नहीं, बिल्कुल आवाज बगैर आवाज के ये एहतिजाज किया गया। अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ कि ये एहतिजाज कामयाब है, अगरचे ज़ाहिरी एतबार से इसका फायदा हमें नजर न आए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ईमान है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में हमने जो ये मुख्तसर सा जलसा मुनाकिद किया है, ये अल्लाह की निगाह में कामयाब है। अल्लाह इसका बदला इंशाअल्लाह हम सबको देंगे। अल्लाह ताला हमारे इस जमा होने को कबूल फरमाए। अल्लाह ताला इस हिंदुस्तान के अंदर बल्कि पूरी दुनिया के अंदर जहाँ भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी कर रहे हैं, अल्लाह ताला उनको सबसे पहले हमारी ये दुआ है कि अल्लाह उनको हिदायत से माला माल करे। अगर हिदायत नहीं है तो अल्लाह उनको नेस्तो नाबूद करे, उनकी नस्ल को अल्लाह नेस्तो नाबूद करे और ऐसी इबरतनाक सजा दे कि सारी दुनिया देखती रह जाए और उससे इबरत हासिल करके कोई आइंदा इस तरह का कदम न उठा सके। ये तो छोटा सा एहतजाज है, लेकिन इंशाअल्लाह भी 3:30 बजे टाउन हॉल में एक बहुत बड़ा एहतजाज होने वाला है। हम सब की जिम्मेदारी है कि हम सब वहां भी पहुंचे और इसी तरीके से मगरिब के बाद
قدس صاحب کی عیدگاہ میں پورے بنگلور شہر کا بہت بڑا اجتماع ہونے والا ہے. اس میں بھی ہم سب کو بغیر کسی مسلک کے اختلاف کے پہنچنا ہے. کیا سب پہنچیں گے انشاءاللہ؟ اللہ سب کے پہنچنے کو آسان فرمائے، قبول فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. آپ سے گزارش ہے، بہت ہی جیسے الحمدللہ آپ نے بڑوں کی بات کو سن کر خاموشی کا اظہار فرمایا ہے، اسی خاموشی کو برقرار رکھتے ہوئے اپنے اپنے گھروں کو بالکل آواز کیے بغیر چلے جائیں، بہت بہتر ہوگا. کوئی فتنہ فساد نہ ہو، شور شرابہ نہ ہو، اور کسی کی وجہ ہماری وجہ سے کسی کو تکلیف نہ ہو، اس کا خاص خیال رکھیں. اور دکان والوں سے، کاروبار والوں سے اخبار میں بھی یہ اعلان دیا گیا ہے کہ آج کے دن کاروبار کو بند رکھ کے وہاں پہنچنے کی کوشش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.